राना सनाउल्लाह साहब जो वज़ीर दाखिला भी हैं और मुस्लिम लीग नून के पंजाब के सदर भी हैं, उन्होंने कल जजेस पर डायरेक्ट हमला आवर होने की कोशिश की है और उनको दबाव में लाने के लिए एक इशारा दिया है कि मुस्लिम लीग नून या पीडीएम सरकार जो हमारे 3 जज बशमूल चीफ जस्टिस पाकिस्तान जो हमारी पिटिशन को सुन रहे हैं, उनके खिलाफ रेफरेंस दायर किया जाएगा। उनके खिलाफ रेफरेंस दायर किया जाएगा। ये भी एक फैसला बज़ाहिर लगता हो गया है। पीपल्स पार्टी किया जाएगा। ये भी एक फैसला बज़ाहिर लगता हो गया है। पीपल्स पार्टी बजा तौर पर फ़ख्र करती है कि 73 के आइन को मुरतब करने में, इत्तफ़ाक़ राय पैदा करने में ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का एक तारीख़ी किरदार है और बहसीत एक सियासी कारकुन के मैं इसको तस्लीम करता हूँ। लेकिन मुझे आज ये कहने की इजाज़त दीजिए कि भुट्टो के नवासे ने भुट्टो के आइन पर हमला करने का फैसला कर लिया है। अगर वो आइन से रूगर्दानी करते हैं, वो आइन जिस पर पीपल्स पार्टी मुत्तफ़िक़ा आइन पर फ़ख्र करती थी, आज उस आइन को ज़र्ब लगने जा रही है। अल्लाह ना करे उसको तोड़ने की कोशिश की जा रही है और उसका नवासा उसमें उन कुव्वतों के साथ हम कलाम हो जाए जो ऐसा कर रही हैं, तो फिर ज़ाहिर हो गया जो आइन भुट्टो ने बनाया वो ज़रदारियों ने बर्बाद कर दिया। और ये बहुत बड़ा सफ़र है भुट्टो से ज़रदारी का, और इसमें बहुत कुछ तय हो गया। इसके साथ साथ मैं ये भी कहता चलूँ कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सेनेट के फ्लोर पर एक दावत दी कि तहरीक इंसाफ मुल्क के हालात इस नौइयत के हैं कि सियासतदानों को मिल बैठकर तबादला ख्याल करना चाहिए और मज़ाकरात के ज़रिए मुल्क को इस सियासी कशमकश से आज़ाद करना चाहिए। ये कहते हैं शहबाज शरीफ साहब ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस। लेकिन कल के एलामिये में ये कहा गया है कि अब इमरान खान साहब से या पीटीआई से कोई गुफ्तगू नहीं होगी। ये बिल्कुल उससे मुतज़ाद बात की गई है। एक तरफ कहते हैं कि असेंबलियों में आके अपना किरदार अदा करो, और दूसरी तरफ जब हम अपने मकसद के हसूल यानी कि नए इलेक्शंस की हसूल की कोशिश में असेंबली में जाने के लिए आमादगी का इजहार करते हैं, तो जो स्पीकर हैं पीपल्स पार्टी के राजा परवेज़ अशरफ साहब, जो आए दिन दावत दिया करते थे, वो अब रास्ते में रुकावट बने हुए हैं। हाई कोर्ट में हमारा मुकदमा चल रहा है। 6 अप्रैल को तारीख है। मैं उम्मीद करता हूं कि हाई कोर्ट फैसला फरमाएगी। जैसे कि इलेक्शन कमीशन का नोटिफिकेशन मुस्तरद हुआ, डी नोटिफाई हो गया, मैं समझता हूं कि स्पीकर साहब को भी एक वाज़ेह पैगाम जाएगा और तहरीक इंसाफ के जो मेंबरान हैं वो असेंबली में जाके अपना किरदार अदा कर सकेंगे। अब रुकावट किस बात की है? हिचकिचाहट क्या है? हिचकिचाहट ये है कि वो चाहते हैं कि कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ वो शख्सियत रहे जो उनकी अपनी जेब की घड़ी है, हाथ की छड़ी है, और वो उसी को दवाम देना चाहते हैं और एक ऐसी हिज़्ब इख्तिलाफ चाहते हैं जो सरकार की ज़बान बोले और तस्वीर का दूसरा रुख जो है वो पेश न करे।
یہ بھی آپ کے سامنے ایک چیز آ گئی. اب امتحان ہے سیاسی جماعتوں کا، کیونکہ کل ایک بہت اہم کیس کا اس کی پیش رفت ہونی ہے. سپریم کورٹ کے 3 فاضل جج، جس کی سربراہی چیف جسٹس آف پاکستان کر رہے ہیں، نے ہماری پٹیشن پر اپنی رائے قائم کرنی ہے. ہفتے کے روز اٹارنی جنرل صاحب کو بلایا گیا اور ان کو فلور دیا گیا اور ان سے سوالات کیے گئے. اٹارنی جنرل صاحب کوئی ٹھوس جواب میری رائے میں عدالت میں موجود تھا نہ دے سکے. الیکشن کمیشن نے جو عذر پیش کیے تھے، لیک آف ریسورسز اینڈ نان اویلیبلٹی آف سیکورٹی پرسنل، اس پر ذکر ہوا تو ان نے فیصلہ کیا کہ بروز پیر میں سیکرٹری ڈیفنس کو اور فائنانس سیکرٹری کو بلاؤں گا اور ان سے بھی رائے لوں گا کہ ان کی کیا رائے ہے. سپریم کورٹ آپ سب جانتے ہیں اور اس پر اتفاق ہے، تمام سیاسی جماعتوں کا اتفاق ہے کہ آئین کی تشریح کا اختیار سپریم کورٹ کے پاس ہے. ہماری پٹیشن ہے کیا؟ ہماری پٹیشن آئین کی تشریح ہے. ہم سپریم کورٹ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں کہ ہماری نظر میں آئین میں کوئی ابہام نہیں ہے، اور آئین کہتا ہے کہ اگر اسمبلیاں قانونی اور آئینی طریقے سے تحلیل ہوں تو 90 دن کے اندر اندر نئے انتخابات ہونے ہیں. شیل بندش ہے. وہ فیصلہ آئین بڑا واضح ہے، کوئی ابہام نہیں. اس پر سپریم کورٹ کا فیصلہ بھی آ چکا. اس فیصلے کی بنیاد پر اس فیصلے کو الیکشن کمیشن تسلیم بھی کر چکا. تسلیم کیا تو شیڈیول دیا. اگر فیصلے کو تسلیم نہ کیا ہوتا تو شیڈیول نہ دیتے. شیڈیول دیا. شیڈیول دینے کے بعد نومینیشن پیپرز انوائٹ کیے گئے، اور ان نومینیشن پیپر میں پیپلز پارٹی نے اور نون لیگ نے حصہ لیا. آج جو آج الیکشن کی جو مخالفت کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ یک وقت الیکشن ہونا چاہیے، تو پھر آپ میں اتنا حوصلہ ہونا چاہیے تھا، نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب، آصف علی زرداری، بلاول، آپ میں اتنا حوصلہ ہونا چاہیے تھا کہ پھر اپنے کینڈیڈیٹس کے کاغذات داخل نہ کرواتے. یہ دو عملی ہے. ایک طرف کاغذات داخل کروا دیے اور دوسری طرف کہتے ہیں کہ الیکشن ہی نہیں ہونا چاہیے. اور پھر کاغذات داخل ہی کروائے، اس کا اگلا مرحلہ جو ہے اسکروٹنی کا، جانچ پڑتال کا، وہ بھی مکمل ہو گیا. شیڈیول آ گیا، کاغذات داخل ہو گئے، جانچ پڑتال ہو گئی. اب تو آپ نے وڈرال اور سمبلز کی ٹکٹس کا فیصلہ ہونا تھا. اب پھر ہچکچاہٹ، پھر گھبراہٹ، اور پھر عمران خان کا خوف طاری ہو رہا ہے، اور الیکشن سے فرار کے مختلف ہیلے بہانے تلاش کیے جا رہے ہیں. میں یہ بھی عرض کرتا چلوں، ہر راستہ اڈاپٹ کیا گیا ہے الیکشنز میں تاخیری حربے استعمال کرنے کا. اسمبلی میں قانون سازی کی گئی. میں خود لیجسلیٹر ہوں، قومی اسمبلی میں رہا ہوں، کئی مرتبہ رہا ہوں، آج بھی ممبر ہوں. لیجسلیشن لیجسلیٹرز کا کام ہے، ہم تسلیم کرتے ہیں، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ اس کی ٹائمنگ کیا ہے، اور ٹائمنگ کے ساتھ ساتھ دیکھنا یہ ہے کہ جو آپ قانون بنانے جا رہے ہیں کیا وہ سمپل لیجسلیشن سے ہو سکتا ہے یا آئینی ترمیم درکار ہے. تحریک انصاف کے بہت سے وکلاء کی رائے میں جو وہ قانون لانا چاہ رہے ہیں، اور جناب صدر ڈاکٹر عارف علوی صاحب نے بھی اپنے قانونی مشیروں سے اس پر مشاورت کا آغاز کر دیا ہے کہ یہ جو بل بنا کر بھیج رہے ہیں، جس کو نیشنل اسمبلی نے اور سینٹ نے انڈورس کر دیا ہے، وہ اوپینین حاصل کر رہے ہیں
کہ انہیں کیا پوزیشن لینی چاہیے. ہم سمجھتے ہیں کہ وہ آئینی ترمیم کے بغیر ممکن نہیں ہے. آئینی ترمیم کے ذریعے آپ سپریم کورٹ کے اختیارات محدود شاید کر سکو، لیکن آئینی ترمیم کے بغیر یہ ممکن نہیں ہے. مت بھولیے کہ پاکستان کے آئین میں ٹرائیکوٹمی کا کانسیپٹ ہے. اینڈ واٹ ڈز دیٹ مین؟ ٹرائیکوٹمی کا مطلب یہ ہے کہ لیجسلیچر کے اپنے اختیارات ہیں، اپنا رول ہے، ایگزیکٹو کا اپنا رول ہے، اور جوڈیشری کا اپنا مقام ہے. آزاد عدلیہ کے بغیر ایک خود مختار جمہوریت ہو ہی نہیں سکتی، باوقار جمہوریت ہو ہی نہیں سکتی. اور آج اسی ادارے پر حملہ کیا جا رہا ہے اور 1997 کی تاریخ دہرانے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ ان کے فیصلے ہیں. اس کے برعکس میں عرض کرتا چلوں کہ پاکستان کی سیاسی جماعتوں کو آج فیصلہ کرنا ہوگا. وہ جماعتیں جو آئین کے ساتھ کھڑی ہوں گی ان کو ایک طرف سفارا ہونا ہوگا. وہ جماعتیں جو آئین سے منہ موڑنا چاہتی ہیں، آئین شکنی کرنا چاہتی ہیں، ان نے اپنے ارادوں کا کھل کر اظہار کرنا ہوگا. خاموشی سے کام نہیں چلے گا. خاموشی، مصلحتاً خاموشی جو پیپلز پارٹی نے اختیار کی ہے یہ ناکافی ہے. یا پیپلز پارٹی آئین کے ساتھ کھڑی ہو یا پیپلز پارٹی آئین کو ایبروگیٹ کرنے کا اعلان کر دے. دو یا آدھا تیتر آدھا بٹیر نہیں ہو سکتا. آج پاکستان کی پولیٹیکل لیڈرشپ میں لائن ڈیوائیڈ کرنی ہے، کلیئر ڈویژن آئے گی. آئین کے ساتھ کون کھڑا ہے، آئین سے متصادم کون کھڑا ہے، نمبر ایک. دوسرا امتحان ہماری لیگل فٹرنیٹی کا ہے. میں خراج تحسین پیش کرنا چاہوں گا پاکستان کے وکلاء کو، کالے کوٹ کو، جنہوں نے تاریخی جب بھی آزمائش آئی اور آئین پر ضرب لگانے کی کوشش کی گئی، ہمارے وکلاء نے اپنے سیاسی دھڑے بندیوں سے بالاتر ہو کر آئین کے محافظ بنے، آئین کی حفاظت کی. میری ان سے اپیل ہے، عمران خان صاحب کی اپیل کو میں دہرائے دیتا ہوں، اور ان سے اپیل ہے کہ وہ ایک مرتبہ پھر تاریخی کردار ادا کرے جو ہم ان سے توقع کر رہے ہیں، اور ان نے کیا ہے. لاہور میں جو آل پاکستان لائرز کنونشن ہوا جسٹس جاوید اقبال کے آڈیٹوریم میں، اس میں ہم شکر گزار ہیں سپریم کورٹ بار کے صدر کے جناب عابد زبیری صاحب کے، ان کی سربراہی میں، لاہور ہائی کورٹ بار کے صدر جناب اشتیاق خان صاحب کی سربراہی میں، اور ان کے جنرل سیکرٹریز کے دونوں کے، ان چاروں صاحبان کے دستخط ہیں اس ریزولوشن پر جو آئین کی حفاظت کا اعلان کر رہے ہیں، اور کہہ رہے ہیں، واضح پوزیشن دی ہے کہ اگر آئین شکنی کی گئی تو وکلاء آئین کے تحفظ کے لیے باہر نکلیں گے. آج وکلاء کو بھی چننا ہے راستہ، اور راستے دو ہیں اور اس میں کوئی ابہام نہیں ہے. اور یہ میں اعتزاز احسن صاحب کی بات کو آگے بڑھانا چاہتا ہوں. یہ ہے فیصلہ جو ہماری لیگل فٹرنیٹی نے کرنا ہے. میری درخواست ہے، دستبستہ درخواست ہے، گزارش ہے، اپیل ہے کہ وکلاء اپنا وزن ڈالیں گے آئین کے پلڑے میں، اور ان قوتوں کے خلاف جو آئین شکنی کرنا چاہتی ہیں. اور آخر میں عرض کرنا چاہوں گا، ہم کہتے ہیں کہ ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان ہیں، اور جو جمہوریت کو اور جمہور کی آواز سمجھتے ہیں، سنتے ہیں، میں ان سے سوال کر رہا ہوں، جو کچھ آج کل ہو رہا ہے اس جمہوری دور میں سو کالڈ، کیا جمہوریتوں میں ایسی اجازت ہے کہ نوجوانوں کو اٹھا کر بند کر دیا جائے، سوشل ایکٹیوسٹ کو پابند سلاسل کر دیا جائے، صرف اظہار رائے پر، گفتار پر پابندی، اسمبلی پر پابندی، دفعہ 144 کا نفاذ، فریڈم آف ایکسپریشن پر قدغن، ایبڈکشنز، کسٹوڈیل ٹارچرز، یہ سب آپ کے سامنے ہیں. کوئی چینل اگر آزاد بولتا ہے تو نوٹسز،
मालिक को गिरफ्तार, सस्पेंशन, ये सब कुछ आपके सामने है। आर्म ट्विस्टिंग, एडवर्टीजमेंट्स के रेट्स में नजरसानी, ये सब कुछ हो रहा है और पूरी कौम देख रही है। इसलिए इन सारी चीज़ों को सामने रखते हुए तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब ने फैसला किया है कि तहरीक इंसाफ आइन के साथ खड़ी होगी, आइन का दिफा करेगी और हर वो शख्सियत, हर वो कुव्वत, हर वो इदारा जो आइन का तहफ़्फ़ुज़ करने का अलम उठाएगा, तहरीक इंसाफ को अपने साथ पाएगा। हम अपील कर रहे हैं वकला से, हम अपील कर रहे हैं सिविल सोसाइटी से, हम अपील कर रहे हैं दानिश्वरों से, इंटेलेक्चुअल्स से, हम अपील कर रहे हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानी से, जो कि एक मौसर उनकी आवाज़ है अपने अपने मुल्क में, वो पाकिस्तान के मोहसिन हैं, उनकी रिमिटेंस से मुल्क का पहिया चलता है, मईशत का पहिया चलता है। इन सब को मिलकर इस फस्तायत का मुकाबला करना है, इस फस्ताई सोच का मुकाबला करना है और आइन का दिफा करना है। इसी ख्वाहिश को और इसी उनकी इंस्ट्रक्शन को सामने रखते हुए इमरान खान साहब की मैं आज हाजिर हुआ हूँ और मैं शुक्रगुजार हूँ इमरान इस्माइल साहब का, हमारे साबिक़ गवर्नर का, जिन्होंने आज अहम दोस्तों को जो सिंध की सियासत में एक वज़न रखते हैं, एक राय रखते हैं, एक असर रखते हैं, उनका एक इज्तिमा जमा किया है अफ्तार पर। और मेरी ख्वाहिश है कि मैं उनकी खिदमत में तहरीक इंसाफ का नुक्ता नज़र पेश करूं। जैसे कल मैं MWM की क़यादत और उनके जो चेयरमैन हैं अल्लामा नासिर अब्बास साहब की खिदमत में हाज़िर हुआ और उनसे दरख्वास्त की, उन्होंने मुकम्मल यकजहती का ऐलान किया। जिस तरह कल हमने जमात इस्लामी के अमीर सेनेटर सिराजुल हक साहब से रब्ता किया और अपना नुक्ता नज़र पेश किया और उन्होंने आइन की पासदारी का फ़ैसला सुनाया कि वो आइन के साथ खड़े होंगे। जिस तरह हमने कल जनाब इलामा ताहिरुल कादरी साहब की जमात के से रब्ता किया, उनके साहिबजादे से गुफ्तगू हुई। जिस तरह कल हमने अपना परवेज़ इलाही साहब ने MQM पाकिस्तान की क़यादत से भी रब्ता किया। उनकी अपनी सोच है, उनका अपना एजेंडा है, उनका अपना अलायंस है और हम उसमें हमें कोई हक़ नहीं पहुंचता कि हम उनकी सियासत पर कोई कमेंट्री करें। वो आज़ाद हैं, एक ख़ुद मुख्तार हैं, लेकिन हमारी ये गुजारिश उनसे भी होगी कि वो आइन के मामले में आइन से रूगर्दानी की इजाज़त यकीनन नहीं देंगे। पढ़े लिखे लोग हैं इस कराची में, ये पढ़े लिखे बाशऊर लोगों का शहर है। सियासी बसीरत, पाकिस्तान की सियासी तारीख़ों का मुताला कीजिए, और मैं सियासत का तालिब इल्म हूँ, आज पूरे 40 साल हो गए अमली सियासत में। जो सेंटर्स ऑफ पॉलिटिकल एक्टिविटी है ना, वो कराची और लाहौर है। लाहौर फैसला दे चुका, 25 की रात मीनार पाकिस्तान पर इमरान खान के साथ लाहौर यकजहती का ऐलान कर चुका है, उसमें कोई शक शुबह नहीं है। और कराची उतना ही बाशऊर है, बल्कि ज़्यादा होगा, को भी हम दरख्वास्त करने आए हैं कि वो भी अपना किरदार अदा करें और इस तारीख़ी लम्हे और इस तारीख़ी मोड़ पर सही फ़ैसला करें। इंशाअल्लाह कल हम अदालत भी जाएंगे और चीफ जस्टिस साहब के साथ और सुप्रीम कोर्ट के साथ इज़हार यकजहती करेंगे। शुक्रिया। मौजूदा पाकिस्तान की बहरानी सूरत-हाल का आप किसको जिम्मेवार समझते हैं? एस्टेब्लिशमेंट को, सियासतदानों को आप समझते हैं, मीडिया को समझते हैं, GHQ या ISI को समझते हैं? ईमानदारी से बताइएगा। रमजान शरीफ, ईमानदारी से बताऊं, सब हिस्सेदार हैं। सब ने वक्फे वक्फे से मुल्क को आज यहाँ पहुँचाया है। 75 साल के बाद आज जहाँ हम खड़े हैं, आज उसमें मैं कहूँ किसी एक इदारे को, एक शख्सियत को, एक जमात को ज़िम्मेदार ठहराऊँ तो ये मैं समझता हूँ तारीख़ी नाइंसाफ़ी होगी। एवरीबडी हैज़ कॉन्ट्रीब्यूटेड और इसमें आज इस दलदल से निकालने के लिए पूरी कौम की नज़रें एक शख्सियत पर लगी हैं जिसका नाम इमरान खान है। एक शख्सियत पर, क्योंकि वो अज़्म कर चुका है,
वो एक इरादा कर चुका है, अपनी ज़ात से बड़ा फैसला कर चुका है, अपने आप को मिटाकर मुल्क को बनाने का फैसला कर चुका है। और वो कह रहा है उसी मीनार पाकिस्तान के सब्ज़ार पर जो मिंटो पार्क था आज इकबाल पार्क है, वो कहता है कि यहाँ कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने हमें मुल्क बना कर दिया था, कौम बनाने का उसको मोहलत नहीं मिल सकी, ज़िंदगी ने साथ नहीं दिया। इंशाअल्लाह उसके मिशन को आगे लेकर जाऊंगा और कौम बनाकर दिखाऊंगा। तो मैं दावत देता हूं, आइए उसके हाथ मजबूत करें। एक मिनट सामने से ले लें। समझो आपने जिक्र किया असेंबली में वापस जाना चाहते हैं। खान साहब ने बताया था कि अमरीकी साजिश थी जिसकी वजह से हुकूमत गिराएगी, तो कैसी असेंबली में दोबारा क्यों जाना चाहते हैं? वन पॉइंट एजेंडा। अच्छा, दूसरा सर एक दूसरा सवाल यह है कि आपने जिक्र किया कि आइन के साथ इमरान खान साहब खड़े हैं। जनरल बाजवा से मुताबिक जो कुछ आज इमरान खान साहब बताते हैं उस वक्त उनके पास आइनी इख्तियार था, तो जनरल बाजवा को सेट करते, उनके खिलाफ कार्रवाई करते, उस वक्त उन्होंने क्यों नहीं, उस वक्त आइन के साथ क्यों नहीं खड़े हुए? रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शाह महमूद कुरैशी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। गुफ्तगू करते हुए उनका कहना है कि भुट्टो के नवासे ने भुट्टो के आइन पर हमला करने का फैसला कर लिया है। उनका कहना था कि आइन को तोड़ने की कोशिश की जा रही है। जो आइन भुट्टो ने बनाया जरदारियों ने बर्बाद कर दिया। नून लीग क़यादत ने अदालत को दबाव में लाने का फैसला कर लिया है, ऐसा कहना है रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। जबकि मजीद कहा कि इलेक्शन की ताख़ीर के लिए हर किस्म का हरबा इस्तेमाल किया जा रहा है। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान ने फैसला कर लिया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए खड़ी रहेगी।